अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं ज़बीना फ़याज़ एक बार फिर आपके साथ मैं शुरू कर रही हूँ भौचाल पार्ट 2। ठीक है, लेकिन अब तुम राजपुर पहुंचकर क्या करोगे? तुम्हें अपनी कदीम रिहाइशगाह दिखाऊंगा। बड़ी अनोखी जगह है, तुम उसे देखकर यकीनन हैरान होंगे। क्या खास बात है उसमें? बस देखोगे तो अंदाज़ा होगा। चलो ठीक है। उसकी बात उस वक्त तक गई। तुम्हारे अजीज़ व अकारिब तो होंगे। तुम खुश हो जाओ बेटे कि इत्तेफाक से मेरा भी इस दुनिया में कोई नहीं। उसमें खुशी की क्या बात है? हाँ, ये भी ठीक है, बूढ़े ने रवादारी दी। अच्छा ये बताओ कि क्या तुम पैदाइशी अंधे हो? नहीं, बूढ़े की आवाज़ में अचानक सख्ती सी आ गई। मैं पैदाइशी अंधा नहीं हूँ, लेकिन आंखें खोए हुए मुझे 2 साल से ज़्यादा नहीं गुजरे। मेरे दुश्मन ने मेरी आंखें निकाल ली हैं। अरे, मैं चौंक पड़ा। कौन था वो दुश्मन? था नहीं, थी, बल्कि है। ओह, कोई औरत थी? हाँ, औरत नहीं, नागिन, एक खौफनाक नागिन। बूढ़ा नफरत ज़दा आवाज़ में बोला। क्या दुश्मनी थी उससे? अभी नहीं बताऊंगा दोस्त, इसके लिए कुछ इंतज़ार करो। अच्छा, तुम्हारी मर्जी, लेकिन एक बात पर मुझे हैरत है। वो ये कि तुम किसी तौर अंधे मालूम नहीं होते। तुम्हारी तमाम हरकत आंखों वालों सी है। जेल की चार दीवारी में तुमने जिस अंदाज में रास्ता तलाश किया था, वो मेरे लिए बड़ी हैरत अंगेज बात थी। हाँ, इंसान जब किसी हिस्स से महरूम हो जाता है तो उस हिस्स की कमी दूसरी चंद खसूसियात कर देती है। मेरा जहन मेरी आंखें हैं, मेरे कान मेरी आंखें हैं। तुमने जेल के रास्तों का जो नक्शा खींचा था, मेरे जहन की आंखों ने उसे पहचाना और मेरी रहनुमाई की। इस तरह इसके मुताबिक चलता रहा। मेरे कान ज़रूरत से ज़्यादा हिस्सास हैं। मैं हवा की सरसराहट से बहुत सी बातों का पता चला लेता हूँ। मैं कदमों की चाप से इंसान की पूरी शख्सियत पहचान लेता हूँ। और भी बहुत सी खुसूसियत है मुझ में, जो तुम आहिस्ता आहिस्ता तुम पर खुल ही जाएगी। इंतज़ार करो। ठीक है, मैंने गहरी सांस लेकर कहा, और फिर मैं रास्ते भर प्रोफेसर की पुरस्कार शख्सियत का जायज़ा लेता रहा। मेरे जहन की चोले हिल गई थी। हर कदम पर ये शख्स नए अंदाज में नमूदार होता था। बिला आखिर वो पहाड़ी स्टेशन, जिसका नाम राजपुर था, आ गया था। मैंने तो इस वक्त स्टेशन का बोर्ड भी नहीं देखा था, लेकिन बूढ़ा प्रोफेसर जरगाम ऊँग रहा था और अचानक ऊँगते ऊँगते चौंक पड़ा। उसने चेहरा उठाकर फिजा में कुछ सूंघा और फिर मुझे टटोलने लगा। क्या तुम सो रहे हो आसिफ? अगर सो रहे हो तो जागो, हमारी मंजिल आ गई है। मैं जाग रहा हूँ प्रोफेसर, लेकिन तुमने कैसे अंदाज़ा लगा लिया कि आने वाला स्टेशन राजपुर है? और मेरी इस बात पर बूढ़े के चेहरे पर मुस्कुराहट फैल गई। ये ना पूछो, ये सब कुछ ना पूछो। अपनी ज़मीन की खुशबू रुए रुए में बसी होती है, बशर्त ये कि तुम्हारे दिल में वतन की सच्ची मोहब्बत हो। ये हवाएं मुझे मेरी सरजमीन की आमद का पैगाम दे रही है। उसने जवाब दिया, और दर हकीकत आने वाला स्टेशन राजपुर ही था। हम दोनों ट्रेन से नीचे उतर गए। बूढ़ा इस अंदाज में आगे बढ़ रहा था कि जैसे सारे सारे इसके जाने पहचाने हो। मैं इसका साथ दे रहा था। स्टेशन से निकलकर हम बस्ती में दाखिल हो गए। अच्छी खासी पक्की आबादी थी। झटपटा वक्त था, सूरज डूबने को था। जिंदगी की गहमा गहमी मान नहीं पड़ी थी। लोग अपने कामों में मसरूफ थे। बूढ़ा प्रोफेसर चंद साथ चलते चलते रुक जाता और फिर चलने लगता। एक जगह रुककर उसने कहा, अपने बाएं सिमत देखो आसिफ, क्या तुम्हें सुर्ख रंग का एक मीनार नजर आ रहा है? हाँ, मीनार मौजूद है, मैंने बाएं सिमत देखते हुए कहा। अंदाजन कितने फासले पर होगा? करीबन 100 गज पर होगा। बूढ़े ने गर्दन हिलाई, और फिर तकरीबन 25-30 कदम चलने के बाद वो दाएं सिमत मुड़ गया। इस तरफ एक पतली सी गली थी जो काफी तवील मालूम होती थी। गली के आखिरी सिरे पर बस्ती का आखिरी मकान था। उसके बाद खेतों का सिलसिला शुरू हो जाता था, जो हद्दे निगाह फैला हुआ था। हम खेतों के दरमियान एक पगडंडी पर हो लिए। बूढ़ा प्रोफेसर खामोशी से आगे बढ़ता जा रहा था और उसके चेहरे पर अजीब से तासुरात थे। सूरज डूब गया था। अब खेतों पर तारीकी की दबीस चादर फैलती जा रही थी। चलते चलते मैं तंग आ गया था। मैंने बूढ़े से पूछा, तुमने कहा था कि यही बस्ती तुम्हारी बस्ती है? हैं? बूढ़ा चौंक पड़ा। क्या कहा तुमने? मैं कह रहा था कि तुम तो देख नहीं सकते। अपने जहन की आंखों से देखो कि सूरज छुप चुका है और तारीकी फैलती जा रही है, और हम तवील और अरीज खेतों के दरमियान चले जा रहे हैं। बस्ती का आखिरी मकान भी निगाहों से ओझल हो चुका है। आखिर हम कहाँ जा रहे हैं? ओह, बस थोड़ी दूर और। इन खेतों के इख्तिताम पर जंगलात का सिलसिला शुरू होता है। बस वही हमारी कयामगाह है।
जंगलों में? मैंने हैरत से पूछा। हाँ, मैं किसी कदर तन्हाई पसंद भी हूँ, और फिर एक तवील अरसे तक मैं अपनी कयामगाह से दूर रहा हूँ। बहरहाल अब हमें ज्यादा नहीं चलना पड़ेगा। खेतों के इख्तिताम तक चलते चलते रात हो चुकी थी। जंगलात का सिलसिला गहरी तारीकी में लिपट गया था। मुझे थोड़े फासले की चीज भी नजर नहीं आ रही थी, लेकिन समात की बीनाई से मिर्जा जरगाम और वक्त हैरत अंगेज साबित हो रहा था। वो अच्छी खासी रफ्तार से चल रहा था। इसने मेरा हाथ पकड़ा हुआ था, और सचमुच मैं उस इमारत को नहीं देख सका जिसके दरवाजे पर उसने मुझे लाकर खड़ा किया था। पता तो इस वक्त चला जब दरवाजा खुलने की आवाज सुनाई दी। ऐसा ही महसूस हुआ ऐसा ही महसूस हुआ था जैसे किसी पुरानी इमारत का दरवाजा तवील अरसे के बाद खुला हो। चू चरा की आवाज बंद हो गई, और फिर प्रोफेसर जरगाम की आवाज सुनाई दी। क्या तुम खौफजदा हो? बूढ़े की बात मुझे पसंद नहीं आई थी, इसलिए मैंने उसका जवाब नहीं दिया। उसने चौंक कर मेरे हाथ को टटोला और फिर उसे पकड़कर बोला, गैर मामूली तौर पर तुम खामोश हो क्या बात है? कुछ नहीं, तुम बार बार अहमकाना गुफ्तगू करने लगते हो। भला मैं दुनिया की किसी चीज से क्यों खौफजदा हो सकता हूँ? मैंने नागवारी से कहा। ओह, मुझे अफसोस है कि मैंने गलत जुमले इस्तेमाल किए हैं, मगर तुम्हारी खामोशी क्या मायने रखती है? बस मैं हैरान हूँ। मैं इस इमारत को नहीं देख सका था, मैंने जवाब दिया, और जरगाम ने हल्का सा कहकहा लगाया। काफी तारीकी है शायद। हाँ, मैंने गहरी सांस ली। मेरा हाथ पकड़कर चलते रहो। आओ, उसने कहा, और मैं उसके साथ चल पड़ा। अंदाजा नहीं हो रहा था कि ये कैसी इमारत है। मुझे तो इसके दरो दीवार तक नजर नहीं आ रहे थे, लेकिन अंधा जरगाम आसानी मोड़ मुड़ रहा था। वैसे काफी वसी इमारत मालूम होती थी, क्योंकि अंदर दाखिल होने के बाद भी काफी देर तक चलना पड़ा था। फिर बूढ़ा रुका और उसने कमरे का दरवाजा खोला। मैं एक गहरी सांस लेकर इसके साथ दूसरे कमरे में दाखिल हो गया था, लेकिन तारीकी के सिवा कुछ नहीं था। कमरे में सिलन की बू बिल्कुल महसूस नहीं हो रही थी। इसका मतलब था कि वो कुशादा और हवादार है, और किसी तरफ से इसमें हवा आती है। ठहरो, मैं तुम्हारे लिए रोशनी कर दूं। मैंने लफ्ज़ तुम्हारे लिए ठीक इस्तेमाल किया है। जाहिर है मेरे लिए रोशनी और तारीकी यकसा है ना? उसने कहा। मैंने उस वक्त भी खामोशी मुनासिब समझी थी, लेकिन थोड़ी देर के बाद कमरे में एक शमादान रोशन हो गया। पहले एक शमा जली थी और उसके बाद मुस्तैद खासी रोशनी हो गई थी। ठीक है? उसने पूछा। हाँ, मैंने आहिस्ता से जवाब दिया। मैं कमरे की आराइश देख रहा था। चारों तरफ इंतहाई नफीस पुराने तर्ज का फर्नीचर मौजूद था। फर्श पर सुर्ख रंग का एक दबीज कालीन बिछा हुआ था। एक तरफ हसीन मसहरी भी थी। गर्ज हर लिहाज से इसे एक कीमती कमरा कहा जा सकता था, जिससे बूढ़े के ज़ौक़ का पता चलता था। ये इमारत तुम्हारी है? मैंने पूछा। हाँ, आबाई पुश्तों की है, उसने जवाब दिया। लेकिन क्या यहाँ तुम्हारे सिवा और कोई जवाब नहीं है? और कोई जो अब नहीं है? है, उसने कहा। कौन है? मेरे दो मुलाजिम। ओह, मगर इमारत तो वीराने में है। यहाँ वो लोग किस तरह रहते होंगे? वो भी मेरी तरह सुकून पसंद है, इसलिए उन्हें यहाँ रहने पर कोई एतराज़ नहीं है, जरगाम ने मुस्कुराते हुए कहा, और मैंने गर्दन हिला दी। ये सुकून की जगह है। मुझे खुशी है कि हम निहायत कामयाबी से यहाँ तक आ पहुँचे हैं। अब यहाँ हमें कोई खतरा नहीं है। अव्वल तो पुलिस जेल से मफरूर कैदियों को तलाश करती यहाँ तक नहीं पहुँच सकती, और अगर पहुंच भी गई तो उसे इस वीरान इमारत में कुछ नहीं मिलेगा। यहाँ दाखिल होने वाले बाहर के लोग यहाँ कुछ नहीं तलाश कर सकते। हाँ, ये जगह मुझे ऐसी ही लगती है, मैंने जवाब दिया। तुम भूखे होंगे, मैं तुम्हारे लिए खाने का बंदोबस्त करता हूँ। मुझे बेहद मुसर्रत है कि तुम बेजिगर इंसान हो और खौफजदा होने वाले में से नहीं हो। यहाँ तुम्हें जो कुछ नजर आए उससे मुतासिर होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ सब कुछ हमारा अपना है। ठीक है बड़े मियाँ, आप मेरे लिए परेशान ना हो, मैंने जवाब दिया, और पुरस्कार बूढ़ा मुस्कुराता हुआ बाहर निकल गया। उसके जाने के बाद मैं एक आराम कुर्सी में दराज हो गया। दर हकीकत मैं खौफजदा नहीं था, और मेरी इस कैफियत का जवाज़ ये है कि मैंने तवील अरसा मौत के तसव्वुर में गुजारा था। खौफ की बुनियादी वजह तकलीफ, आज़ार या मौत होती है, यानी मौत इस सिलसिले में आखिरी स्टेज होता है, और मैं उसी स्टेज में था। एक जज्बाती मकसद के तहत मैंने मौत अपना ली थी, और मुझे ज़िंदगी से दिलचस्पी होती तो अव्वल तो मैं अपने बाप की मौत का इंतकाम लेने के लिए इतना भयानक खेल ही नहीं खेलता, या फिर इंतकाम लेने के बाद वहाँ से फरार होने की कोशिश करता। लेकिन मैंने खुशी से खुद को मौत के हवाले कर दिया था। गोया मुझे अब ज़िंदगी की ज़रूरत नहीं थी, और अब मैं
सुपरमैन बनने की कोशिश नहीं करूंगा। जब मुझे सजाए मौत सुनाई गई तो मैंने मौत के बारे में सोचा जरूर था, लेकिन वही अज़म, वही इस्तक़लाल बरकरार रहा था। यानी मैंने अपनी ज़िंदगी की हदें अपने मकसद से मुंसलिक कर दी थी, इसलिए मुझे मौत से डर नहीं लगा था। न जाने क्यों इस बूढ़े की बातों ने मुझे इस कदर जल्दी मुतासिर कर लिया था, और अब मैं ज़िंदगी की तरफ आकर भी मैं पशेमान नहीं था। लेकिन अब मुझे ज़िंदगी से दिलचस्पी होने लगी थी, लेकिन आम इंसानों से ज़्यादा बेजिगर था। मैं इस माहौल से कतई खौफज़दा नहीं था। हाँ, इसके बारे में सोच ज़रूर रहा था, और इस सोच की वजह कुदरती थी। बूढ़ा बेहद पुरस्रार था। वो आंखों से अंधा था। अगर उसकी आंखें मौजूद होती तो और सिर्फ बीनाई की जाने की बात करता तो शायद जहन तस्लीम न करता। मैं सोचता कि वो झूठ बोल रहा है, लेकिन आंखों की जगह दो गार उसकी सच्चाई का सबूत थे, और फिर उसकी बेपनाह सलाहतें, जो शायद आंखों वालों को भी नसीब नहीं थी। हैरत अंगेज बात थी फिर इस इमारत का माहौल, लेकिन वो मुझे यहाँ लाया क्यों है, और अब इस इमारत में आकर मैं क्या करूँगा। न जाने इन सोचों में किस कदर वक्त गुजर गया। फिर दरवाजे पर हल्की सी आहट सुनकर मैं चौंक गया। दरवाज़ा खुल रहा था, और फिर बूढ़े की बजाय एक और शख्स अंदर आया कर। उसके हाथों में खाने की ट्रे थी, जो उसने इंतहाई तहजीब से एक मेज़ पर रख दी, और फिर पानी का जग दुरुस्त करने लगा। लेकिन जब वो पानी वगैरह रखकर सीधा हुआ तो मैं बुरी तरह चौंक पड़ा। आह! उसकी दोनों आंखें गायब थी, और उनकी जगह भी दो गहरे गार थे, सियाह गहरे गार। मैं शिद्दत मैं शिजदा सा रह गया। अपनी जगह से उठकर उसके करीब पहुंच गया। मैंने साफ महसूस किया था कि खाना लाने वाले ने अपने करीब मेरी मौजूदगी को बखूबी महसूस कर लिया है। फिर वो नर्म आवाज में बोला, खाना खा लीजिए जनाब। ओह हाँ, ठीक है। सुनो, क्या तुम अंधे हो? मैंने पूछा, लेकिन वो इस तरह वापस मुड़ गया जैसे अंधा ही नहीं, बहरा भी हो, और दरवाजे से बाहर निकल गया। मैंने तवील सांस लेकर शाने हिलाए और फिर खाने की तरफ मुतवज्जा हो गया। जहन्नम में जाए सब कुछ, ख्वाह ये अंधों की नगरी हो या बहरों की, मैं जेल से बाहर निकल आया हूँ, और अब जिंदगी की तरफ चल पड़ा हूँ। ये जिंदगी मेरी अपनी है। बूढ़ा जरगाम बेशक मुझे जेल से निकालने में मेरा मुआवन है, मेरा मददगार है, लेकिन अब मेरी जिंदगी मेरी अपनी है। मैं उसका पाबंद नहीं हूँ। जब तक दिल चाहेगा यहाँ रहूंगा, और दिल चाहेगा तो यहाँ से निकल जाऊंगा। मैंने डटकर खाना खाया। बहुत उम्दा खाना था। मैं बर और फिर मैं बर्तन एक तरफ सरका कर मलहका बाथरूम में गया। दांत वगैरह साफ किए। शेव काफी दिन से नहीं बनाया था, वो बनाया। बहरहाल इस वक्त मैंने इस कमरे से निकलना मुनासिब नहीं समझा। जाता भी तो कहाँ। चुनांचा में सहरी पर लेट गया और सोने की कोशिश करने लगा। अरसे के बाद एहसास हो रहा था कि जेल की बजाय घर में हूँ। अब वो घर किसी का भी हो। जमीन पर टाट बिछाकर सोते हुए न जाने कितना वक्त गुजर चुका था। आरामदाह में सहरी अजीब सी लगी, और नींद तो जैसे तुली बैठी थी। गहरी नींद सो गया, और दूसरे दिन सुबह को ही उठा। नाश्ता बूढ़े प्रोफेसर ने मेरे साथ ही किया था, और नाश्ते के लिए हम जिस कमरे में गए थे वो भी बाकायदा ड्राइंग रूम था, जिसमें अखरोट की मनकश मेज और ऐसी ही कुर्सियों का सेट बना था। बर्तन भी निहायत कीमती थे। बूढ़ा खासा हासिबे साहबे हैसियत था। नाश्ते से फारिग होने के बाद मैंने कहा, प्रोफेसर जरगाम, मैं एतराफ़ करता हूँ कि यहाँ के हालात देखकर, तुम्हारी शख्सियत को महसूस करके तजस्सुस इस कदर बढ़ गया है कि मैं तुम्हारे बारे में जानने के लिए बेचैन हो गया हूँ। क्यों न ऐसा किया जाए कि हम दोनों अपना अहद तोड़ दें। तुम मुझे अपने बारे में बताओ, और मैं तुम्हें अपने बारे में। मेरी बात सुनकर बूढ़े के होठों पर मुस्कुराहट फैल गई। उसकी बजाय हम क्यों ना काम की बातें करें, उसने कहा। लेकिन मेरा तजस्सुस, तुम्हें कोई तकलीफ तो नहीं है? नहीं, लेकिन मैं तुम्हारे अंधे मुलाजिम के बारे में भी जानना चाहता हूँ। क्या जानना चाहते हो उसके बारे में? क्या तुम्हारा दूसरा मुलाजिम भी अंधा है? हाँ। वाकई? मैं उछल पड़ा। हाँ, मैं गलत नहीं कह रहा। लेकिन माफ करना, ये अंधों की टीम तुमने क्यों जमा की है? इसे मेरा कॉम्प्लेक्स समझ लो। मैं खुद अंधा हूँ, इसलिए मैं चाहता हूँ कि मेरे साथी भी अंधे हो। बूढ़े ने मुस्कुराकर जवाब दिया। लेकिन तुम खुसूसी हसियात के मालिक हो। क्या ये मुलाजिम भी तुम्हारी तरह है? हाँ हाँ, ये पूरी इमारत की निगरानी करते हैं, बावर्ची खाने में खाना पकाते हैं, कमरों की सफाई करते हैं। कोई काम ऐसा नहीं जो ये ना कर सके। लेकिन फिर वही सवाल पैदा होता है कि आखिर ऐसा क्यों है? और तुम कह चुके हो कि तुम पैदाइशी अंधे भी नहीं हो। हाँ, मैंने गलत नहीं कहा। खैर छोड़ो इन बातों को, आओ मैं तुम्हें ये इमारत दिखाऊं।
नाश्ते की मेज से बूढ़ा उठ गया। उसने मेरा ये सवाल भी तशना ही छोड़ दिया था। मैं उसके साथ उठ गया और फिर उसने मुझे ये खंडर नुमा इमारत दिखाई। दर हकीकत ताहद निगाह वीरान जंगलों के अलावा कुछ न था। इस खंडर की मौजूदगी भी हैरत अंगेज थी। न जाने आबादी से दूर ये इमारत किस लिए बनाई गई थी। बूढ़ा एक एक जगह के बारे में मुझे बता रहा था और फिर वापस अपने कमरे में आ गया। बैठो, उसने एक तवील सांस लेकर खुद भी बैठते हुए कहा और मैं कुर्सी पर बैठ गया। मैं गहरी निगाहों से उसका जायजा लेता रहा था और बूढ़ा किसी सोच में गुम था। काफी देर खामोशी में गुजर गए। मेरा ख्याल है कि तुम खुसूसी तौर से मुझे अपने बारे में बताना चाहते हो। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। मैं बहुत जल्द अपने बारे में सब कुछ क्यों बता दूं? बहुत जल्द, उसने पुरख्याल अंदाज में कहा और मैं खामोश होकर कुछ सोचने लगा। मैं सोच रहा था कि अगर वो अपने बारे में छुपाना चाहता है तो मुझे भी उतनी कुरेद नहीं है। मेरा क्या है, जब दिल चाहेगा यहाँ से चला जाऊंगा। किसी की मजाल है कि मुझे रोक सके। इसके बाद मैंने उस बूढ़े से कोई बात नहीं की। वो भी थोड़ी देर तक खामोश रहा, फिर एक गहरी सांस लेकर उठते हुए चला गया। अच्छा, तुम आराम करो, मैं चलता हूँ। और हाँ, जहन में किसी वसवसे को जगह देने की ज़रूरत नहीं है। मेरे साथ रहकर तुम्हें कोई तकलीफ नहीं होगी। तुम बिल्कुल फिक्र मत करो। मैंने दोबारा ज़िंदगी कबूल कर ली है और अब मैं इसके साथ पूरा पूरा इंसाफ करूँगा। यकीनन यकीनन, उसने मुस्कुराते हुए कहा और दरवाजे से बाहर निकल गया। मैं अब यहाँ से किसी हद तक उकताहट महसूस करने लगा था और दूसरे अंदाज में सोच रहा था क्यों क्यों न राह फरार इख्तियार की जाए। जो फासला तय करके मैं यहाँ पहुंचा था उसी से वापस भी जा सकता था। कौन रुकने वाला था? थोड़ी देर और सही। और फिर मैं मसहरी की तरफ बढ़ गया, लेट गया और इसके अलावा और काम भी क्या था। लेकिन अब क्या करना चाहिए? यहाँ से कहाँ जाऊँ? किस तरह जिंदगी बसर करूँ? जाहिर है पुलिस मेरे ताक़ुब करेगी। 10 आदमियों का कातिल था और सजाए मौत का मुजरिम। महज़िब दुनिया में पता नहीं मेरे खिलाफ क्या क्या कार्रवाइयाँ हो रही होगी। लेकिन जब जिंदगी से हाथ ही धो लिए थे, जब अपने आप को मुर्दा ही तस्वुर कर लिया था, तो अब जिंदा रहने के लिए खौफ बेमानी था। आँख मिचोली में कोई हर्ज नहीं था। जिंदा बच गया तो ठीक है, और पुलिस की गोली दिल में उतर गई तो बहरहाल मौत तो आनी ही है। लेकिन अब इस बूढ़े से कुछ घिन सी महसूस होने लगी थी। इस बोर माहौल में जिंदा रहना ही बेमकसद है। जब जिंदगी का कोई तस्वुर ही नहीं तो फिर क्यों ना चंद सांसें जिंदगी से भरपूर माहौल में गुजारी जाए। मैंने दिल में फैसला कर लिया कि बहुत जल्द यहाँ से चला जाऊंगा। दोपहर आई और फिर शाम हो गई। रात के खाने पर भी बूढ़ा मेरे साथ था। कोई खास गुफ्तगू नहीं हुई और मुझे खाने के बाद आराम की तलकीन करके चला गया। मैं भी बेजार कमरे में वापस आ गया। अब तो बिल्कुल ही दिल उकता गया था। मैंने सोने की कोशिश की और जहन नीम गुनूदा था। कमरे का दरवाज़ा अंदर से बंद कर दिया गया था। अचानक मुझे महसूस हुआ जैसे इस कमरे में मेरे अलावा भी कोई मौजूद है। उसका एहसास गहरे गहरे सांसों से हुआ था और वो सांसों की आवाज़ इतनी तेज़ थी जैसे खर्राटे लिए जा रहे हो। पहले तो मैंने समझा कि शायद मेरी समाअत का धोखा हो, लेकिन सांस इतने तेज थे कि जहन की गुनूदगी दूर हो गई और मैं आंखें खोलकर चारों तरफ देखने लगा। लेकिन शमादान की रोशनी में कोई नजर नहीं आ रहा था। फिर ये आवाज़ कहाँ से आई? पूरे तौर से गौर किया तो एहसास हुआ कि मिसहरी के नीचे से तेज सांसों की आवाज़ आ रही है। मैं उछलकर नीचे कूद आया। ये तो हैरत अंगेज बात थी। भला यहाँ कौन हो सकता था? बेसाख्ता मैं नीचे झुका और फिर उछलकर पीछे हट गया। यकीनन कोई मौजूद था। 2 पाँव सामने ही नजर आ रहे थे। चूंकि शमादान की रोशनी मिसहरी के इस रुख पर नहीं आ रही थी, इसलिए ये अंदाजा नहीं हो सका कि ये पाँव बूढ़े जरगाम के हैं या उसके नौकर के। बहरहाल मैंने कोई तकल्लुफ नहीं किया और इत्मीनान से दोनों पाँव पकड़ लिए और जोर से बाहर घसीट लिया। इसके साथ ही एक निस्वानी चीख कमरे में गूंज उठी। चीख के साथ साथ ही मैंने घबराकर पाँव छोड़ दिए और उछलकर पीछे हट गया। लेकिन जिस ताकत से मैंने उसे घसीटा था, इससे वो पूरी बाहर निकल आई थी और अपने कमरे में एक हसीन और नौजवान दोशीज़ा को देखकर मेरी आंखें मुतहराना अंदाज में फैल गई। जो कुछ हो रहा था नाकाबिले यकीन था, क्योंकि अब तक मैंने बूढ़े जरगाम को देखा था या उसके दोनों अंधे मुलाजमों को। अब तक ना तो किसी से किसी लड़की के बारे में सुना था और ना ही ऐसे आसार नजर आए थे। लेकिन ये अचानक लड़की कहाँ से टपक पड़ी?
وہ متحرانہ انداز میں پلکیں جھپکا رہی تھی، جیسے سونے سے جاگنے والے وقتی طور پر خالی ذہن ہوتے ہیں۔ اس کے چہرے کی تراش عجیب تھی، عمر کا کوئی تعین نہیں کیا جا سکتا تھا۔ ایک نگاہ میں محسوس ہوتا تھا کہ وہ ایک سادہ سی لڑکی ہے، لیکن بغور دیکھنے سے چہرے پر بے حد صفاقی نظر آ رہی تھی۔ ہونٹوں کی تراش میں ایک نمایاں خصوصیت تھی، ان کے بدن پر سیاہ چست پتلون اور سفید مردانہ قمیض تھی۔ بالوں کا اسٹائل کافی خوبصورت تھا، اس کا پلکیں جھپکانے کا انداز، پھر یوں محسوس ہوا جیسے وہ حواس کی دنیا میں واپس آ گئی ہو۔ اس نے دونوں کونیاں زمین پر ٹکائے اور بدن کو تھوڑا سا اٹھایا اور پھر ایک بے تعلق سی کراہ کے ساتھ اٹھ کر بیٹھ گئی۔ اس نے زور سے آنکھیں بند کر کے گردن جھٹکی اور میری طرف دیکھنے لگی۔ کب آئے تم؟ اس نے سوالیہ انداز میں پوچھا، جیسے برسوں کی شناسا ہو۔ کیا مطلب؟ کون ہو تم؟ میں نے حیرانہ انداز میں پوچھا۔ شرمین، اس نے لاپرواہی سے جواب دیا۔ بڑی خوشی ہوئی آپ سے مل کر، لیکن آپ کون ہیں اور کہاں سے نازل ہوئی ہے؟ اس مسحری کے نیچے سے؟ سبحان اللہ، کیا ابھی ابھی پیدا ہوئی ہے؟ نہیں، میری عمر تو 22 سال ہے۔ تو ایک 22 سالہ حسینہ اب اپنی شان نزول بھی بتا دے؟ کیسی باتیں کر رہے ہو تم؟ پورے 4 گھنٹے سے تمہارا انتظار کر رہی ہوں۔ گوفی اور چمبا یقیناً مجھے تلاش کر رہے ہوں گے، بلکہ شاید مایوس بھی ہو چکے ہوں۔ بس میں چھپ کر آئی اور سیدھی مسحری کے نیچے آ گھسی۔ پتہ نہیں کس وقت نیند آ گئی تمہارا انتظار کرتے کرتے۔ اوہ، میں نے پریشانی سے گردن ہلائی۔ نہ جانے اس بھوت خانے میں کیا کیا تھا۔ اب اس لڑکی سے کیا کہا جائے، اور جو کچھ وہ کہہ رہی ہے اسے کیا سمجھا جائے۔ پتہ نہیں کون ہے اور اس عمارت میں کہاں سے آ گئی۔ زرگام سے اس کا کیا تعلق ہے؟ بہت سے سوالات میرے ذہن میں مچل رہے تھے۔ چند ساتھ میں اس کی شکل دیکھتا رہا، پھر نہ جانے کیوں اسے سہارا دینے کے لیے ہاتھ آگے بڑھا دیا۔ سہارا قبول کر لیا گیا، اس کا نازک ہاتھ میرے ہاتھ میں آ گیا۔ تب وہ اٹھ گئی اور شکریہ کہہ کر کرسی پر بیٹھ گئی۔ خدا کے لیے اب تو بتا دو کہ کون ہو تم؟ ارے تم یہ نہیں جانتے؟ جی نہیں، کہہ تو چکی ہوں، شرمین ہوں اور تمہیں ایک اہم اطلاع دینے آئی ہوں۔ اچھا تو فرمائیے، میں نے نچلا ہونٹ دانتوں میں دباتے ہوئے کہا۔ بھاگ جاؤ فوراً، بھاگ جاؤ، میں اس کے علاوہ کچھ نہیں کہوں گی۔ کیوں، خیریت؟ یہاں میری موجودگی تم کو گرا گزر رہی ہے؟ میں نے طنزیہ انداز میں پوچھا۔ اور اگر تم شرمین ہو تو شرمین ہوتی کیا چیز ہے؟ بس رہنے دو، میں سمجھ گئی کہ تم میری بات کو اہمیت نہیں دے رہے، بھگتو گے خود۔ میں نے دوستانہ طور پر تمہیں سمجھا دیا ہے، اور اس کے لیے میں 4 گھنٹے سے تمہارا انتظار کر رہی تھی۔ لڑکی کے انداز میں ایک عجیب سی کیفیت جھلک رہی تھی، جیسے وہ صحیح الدماغ نہ ہو۔ میں غور سے اسے دیکھتا رہا اور پھر میں نے اس کے قریب پہنچ کر پوچھا، زرگام سے تمہارا کیا رشتہ ہے؟ موت کا رشتہ۔ مارے جاؤ گے تم، کتے کی موت، اور پھر یاد کرو گے کہ میں نے کیا کہا تھا۔ بس اس سے زیادہ میں کچھ اور نہیں کہوں گی۔ ارے مجھے تو ایسا ہی لگ رہا ہے جیسے تمہارے لیے وقت ضائع کیا ہو، وہ جھلائے ہوئے انداز میں بولی اور پھر کرسی سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ ارے نہیں بیٹھو، تم تو مجھے بہت اچھی لڑکی لگتی ہو۔ میں نے آگے بڑھ کر اس کے دونوں شانوں پر ہاتھ رکھ دیے اور اس نے ایک جھٹکے سے شانے چھڑا لیے۔ بولو، جاؤ گی یا نہیں؟ اس نے پوچھا۔ تم یہی رہتی ہو؟ ہاں۔ تب تو مجھے یہاں سے نہیں جانا چاہیے، میں نے مسکراتے ہوئے کہا۔ میں کہتی ہوں فضول باتیں بند کرو۔ اور اچانک اس کے حلق سے چیخ نکل گئی۔ دروازہ بہت زور سے کھلا تھا، سب سے آگے زرگام تھا اور اس کے پیچھے دونوں ملازم اندر گھس آئے تھے۔ تینوں کے چہرے پر خوفناک تاثرات تھے۔ زرگام منہ اٹھا کر کتے کی طرح سونگھنے لگا اور پھر گررائی ہوئی آواز میں بولا، تو تم یہاں موجود ہو؟ میں تو ابھی آئی، لڑکی نے خوفزدہ لہجے میں کہا اور اس کی آنکھوں سے خوف ٹپکنے لگا۔ چلو چمبا، اسے یہاں سے لے چلو۔ اور دونوں ملازم آگے بڑھے اور لڑکی کو بازو سے پکڑا اور اسے خاصی بے دردی سے گھسیٹتے ہوئے لے گئے۔ لڑکی نے منہ سے آواز نہیں نکالی تھی۔ زرگام کے چہرے پر بلا کی سنجیدگی طاری تھی۔ چند ساتھ وہ سوچتا رہا اور پھر اس کے ہونٹوں پر مصنوعی مسکراہٹ پھیل گئی۔ کیا بکواس کر رہی تھی یہ بے وقوف لڑکی؟ اس نے آہستہ سے پوچھا۔ چونکہ جو کچھ بھی کہہ رہی تھی اس سے تمہیں کوئی سروکار نہیں ہونا چاہیے۔ میں تمہیں کچھ نہیں بتاؤں گا، کیونکہ تم نے مجھے یہاں کے بارے میں کچھ بھی نہیں بتایا، میں نے بگڑے ہوئے لہجے میں کہا۔ آصف، تم بہت بے صبر انسان ہو۔ میں نے تم سے کہا تھا کہ میں تمہیں سب کچھ بتا دوں گا، لیکن نہ جانے کیوں تمہیں اس سلسلے میں اتنی جلدی ہے۔ بہرحال اس کے بارے میں سنو۔ وہ میری بیٹی ہے شرمین، اس کا دماغ الٹ چکا ہے مکمل طور پر، یہ پاگل ہو چکی ہے، اس کی کسی بات پر بھروسہ نہیں کیا جا سکتا۔ اب بتاؤ وہ کیا کر رہی تھی تم سے؟
کیا کہہ رہی تھی تم سے؟ بس میرا خیال ہے کہ عقل کی بات نہیں کہہ رہی تھی، کہہ رہی تھی کہ یہاں سے بھاگ جاؤ ورنہ مصیبت میں گرفتار ہو جاؤ گے، بس اس کے علاوہ کچھ نہیں کہا تھا، میں نے کہا۔ اور یوں محسوس ہوا جیسے بوڑھے نے اطمینان کی سانس لی ہو، پھر وہ غمزدہ انداز میں بولا، میری زندگی کا سب سے بڑا المیہ یہ بچی ہے۔ اس کی ماں اس کی پیدائش کے وقت ہی مر گئی تھی اور اس کے بعد میں نے ہی اسے پرورش کیا۔ بے حد حساس ہے، ذرا ذرا سی بات کو ذہن سے چپکا لیتی ہے اور بالآخر یہی بات اس کی ذہنی انتشار کا باعث بنی ہے۔ اب وہ صحیح الدماغ نہیں ہے، اس کی غیر موجودگی سے ہم بہت پریشان ہو گئے تھے۔ بہرحال شکر ہے کہ وہ تمہارے کمرے میں ہی مل گئی اور ہمیں اس کی تلاش میں جنگلوں کا رخ نہ کرنا پڑا۔ میرا خیال ہے تمہیں نیند آ رہی ہوگی، آرام کرو، احمق لڑکی نے تمہیں پریشان کر دیا۔ بوڑھا اٹھنے لگا لیکن میں نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے روک دیا۔ بیٹھو زرگام، مجھے بھی نیند نہیں آ رہی، تم مجھے اس لڑکی کے بارے میں کچھ اور بتاؤ۔ صبح کو صحیح آصف، میں خود بھی تھکن محسوس کر رہا ہوں، زرگام نے اکتائے ہوئے انداز میں کہا۔ تمہاری مرضی زرگام، ویسے میں محسوس کر رہا ہوں کہ تم مجھ سے بہت سی باتیں چھپا رہے ہو اور مجھے اپنے بارے میں کچھ نہیں بتانا چاہتے۔ بہرحال تم میرے محسن ہو، تم نے مجھے جیل سے فرار ہونے میں مدد دی ہے، میں تمہیں کسی سلسلے میں مجبور نہیں کر سکتا۔ اگر تم اپنے بارے میں نہیں بتانا چاہتے تو نہ بتاؤ، بلکہ سچ کہوں، اگر تمہیں میری یہاں موجودگی ناگوار گزر رہی ہے تو میں یہاں سے چلا جاؤں۔ ہم دونوں ایک دوسرے کو دوست کی حیثیت سے یاد رکھیں گے، غلط فہمی کا شکار نہ ہو آصف، ایک رات کی مہلت اور دے دو، کل صبح تمہیں سب کچھ معلوم ہو جائے گا، کوئی بھی بات تم سے پوشیدہ نہیں رہے گی، میں وعدہ کرتا ہوں تمہیں سب کچھ بتا دوں گا، بس اب مجھے اجازت دے دو۔ وہ مزید کچھ کہے بغیر اڑ گیا اور تیز تیز قدموں سے نکل گیا۔ میرا ذہن الجھنوں کا شکار ہو گیا تھا۔ اس کے جانے کے بعد کافی دیر تک سوچتا رہا اور پھر ٹھنڈی سانس لے کر مسحری پر گرا۔ لعنت ہے اس پاگل خانے پر، بوڑھا زرگام کچھ بتائے یا نہ بتائے، میں کل یہ کھنڈر چھوڑ دوں گا، بعد میں جس انداز میں بھی زندگی گزارنی پڑے۔ اور یہ فیصلہ کرنے کے بعد خاصی سکون کی نیند آئی تھی، ساری رات شاید کروٹ بھی نہیں بدلی تھی۔ دوسری صبح آنکھ کھلی تو ذہن پر بڑا خوشگوار تاثر تھا، بدن ہلکا پھلکا محسوس ہو رہا تھا۔ انگڑائی لینے کی کوشش کی تو پتہ چلا کہ دونوں ہاتھ بندھے ہوئے ہیں اور میں بری طرح اچھل پڑا، کیونکہ اب محسوس ہوا کہ نہ صرف ہاتھ بندھے ہوئے ہیں بلکہ بدن پر جگہ جگہ ایسی بندشیں ہیں جو بظاہر محسوس نہیں ہوتی، لیکن ہلنے جلنے کی کوشش کی جائے تو اسے ناکام بنا سکتی ہے۔ میرا منہ حیرت سے کھل گیا، یہ کیا ہو گیا تھا؟ کس نے باندھ دیا تھا مجھے اور کیوں؟ میں نے گردن گھمانے کی کوشش کی لیکن اس میں بھی ناکام رہا، سر کے دونوں طرف بھی ایسی رکاوٹیں کر دی گئی تھی کہ گردن بھی نہ ہلائی جا سکے۔ میں نے چھت کی طرف دیکھا اور صاف اندازہ ہو گیا کہ میں اس کمرے میں نہیں ہوں جس میں پچھلی رات سویا تھا، لیکن میں یہاں کیسے آ گیا اور یہ کون سی جگہ ہے؟ مجھے یہاں لانے والا کون ہے؟ عجیب سی بے بسی محسوس ہونے لگی اور پھر اسی وقت زرگام کی کریہا آواز کانوں میں گونجی، کیا محسوس کر رہے ہو؟ میں چونک پڑا لیکن گردن گھما کر زرگام کو نہیں دیکھ سکا تھا، اور اسی وقت زرگام کا چہرہ میرے چہرے کے مقابل آ گیا۔ اس کے ہونٹوں پر شیطانی مسکراہٹ تھی، اس وقت اس کے چہرے میں تبدیلی تھی جو بڑے بڑے شیشوں والی اینک سے ہوئی تھی، جو اس کے منحوس آنکھوں پر چڑھی ہوئی تھی۔ کیا تمہیں اپنے بدن میں ایک خصوصی توانائی محسوس ہو رہی ہے؟ اس نے پوچھا۔ یہ سب کیا ہے؟ میں نے غصیلے انداز میں پوچھا۔ میری بات کا جواب دو، بکواس مت کرو، مجھے بتاؤ تم نے مجھے کیوں باندھ رکھا ہے؟ میں گھراتے ہوئے بولا۔ اوہ، تم بضد تھے نا کہ تمہیں سارے حالات سے آگاہ کر دیا جائے، بوڑھے نے مسکراتے ہوئے کہا، لیکن تم نے مجھے باندھ کیوں دیا ہے اور مجھے میرے کمرے سے کیسے لایا گیا ہے بے ہوش کر کے؟ بہرحال تمہیں یہاں آنا ہی تھا۔ یہ کون سی جگہ ہے؟ اسی عمارت کا تہخانہ، لیکن میں نے اس میں ترمیمیں کرائی ہیں، یہ میری لیبارٹری ہے۔ لیبارٹری؟ میں نے متحرانہ انداز میں پوچھا۔ ہاں، لیبارٹری۔ بوڑھے نے ایک گہری سانس لی، بہت کم لوگ ڈاکٹر زرگام کو جانتے ہیں۔ ڈاکٹر زرگام؟ میں نے تعجب سے کہا۔ ہاں، ڈاکٹر زرگام، آنکھوں کا ماہر۔ میں نے آنکھوں کے متعدد بیماریوں کے علاج دریافت کیے ہیں، لیکن بہت سے لوگوں کو میرے طریقہ کار سے اختلاف تھا۔ میری لیبارٹری پر کئی بار چھاپے مارے گئے اور مجھے کبھی سکون سے کام نہیں کرنے دیا گیا، مگر تم نے میرے ساتھ یہ سلوک کیوں کیا ہے؟
یہ بھی معلوم ہو جائے گا۔ میرے بارے میں پوری تفصیل تو سن لو۔ یہ تو تمہاری سب سے بڑی خواہش تھی۔ ہاں، تو میں بتا رہا تھا کہ میں نے آنکھوں کے متعدد بیماریوں کے علاج دریافت کیے اور انہیں عام کر دیا۔ یہ جو آنکھیں بدلنے کے آپریشن عام ہو گئے ہیں، یقین کرو ان کا بنیادی تصور میں نے ہی دیا تھا، لیکن ہر تعمیر کے لیے پہلے قربانیاں دینا ہوتی ہے۔ آنکھوں کے مؤثر علاج کے لیے مجھے انسانی آنکھوں کی ضرورت ہوتی تھی۔ چھوٹی چھوٹی بیماریوں کے لیے میں نے مردہ انسانوں کی آنکھیں خریدنا شروع کر دی تھی۔ عام طور سے لاوارث مرنے والوں کی آنکھیں مل جایا کرتی تھی، لیکن موت کے بعد بینائی پر جو جھلی چڑھ جاتی تھی وہ میرے اس منصوبے کے لیے ناکارہ تھی، جس پر میں نے سوچا تھا کہ اس پر عمل کرنے کے لیے زندہ انسانوں کی آنکھوں کی ضرورت تھی۔ میں نے بے اندازہ دولت خرچ کر کے بھی انسانی آنکھیں حاصل کرنے کی کوشش کی، لیکن یہ ممکن نہ ہو سکا۔ دوسری طرف میں اپنے تجربے کے لیے پاگل تھا، اور اسی جنون کے عالم میں نے ایک زندہ انسان کی آنکھیں نکال لی۔ لیکن عجب قانون ہے، عجیب لوگ ہیں۔ میری کوششوں سے بے شمار ایسے انسانوں کی آنکھوں کی روشنی واپس آئی جو اندھے ہو چکے تھے۔ مجھے کچھ نہیں ملا، لیکن میں نے انہی کے فائدے کے لیے صرف ایک انسان کی آنکھیں ضائع کر دی، اور پھر دنیا میری دشمن ہو گئی اور میری زندگی دو بھر کر دی گئی۔ بالآخر مجھے اس دنیا کو خیر باد کہنا پڑا۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اس کے بعد میں لوگوں کی فلاح کے لیے یہ کام کرنا بند کر دیتا۔ میں کوئی خلاش انسان نہیں ہوں، ساری زندگی عیش و عشرت سے بسر کر سکتا ہوں، لیکن تم جانو شوق کا نشہ اتنا ہلکا نہیں ہوتا کہ آسانی سے زائل ہو جائے۔ میں اپنے تجربات کو اس حد تک وسعت دینا چاہتا تھا کہ میں کسی ایسے انسان کو بینائی دے سکوں جو پیدائشی طور پر اندھا ہو، اس کی آنکھوں کی شریانیں تک نہ ہو۔ جس طرح پلاسٹک کے دوسرے اعضاء بنا لیے گئے ہیں، جن میں ہاتھ، پاؤں، یہاں تک کہ نازک ترین اعضاء یعنی دل، گردے، پھیپھڑے وغیرہ شامل ہیں، اور وہ انسانی زندگی کے تار قائم رکھنے میں مدد کرتے ہیں، اسی طرح مصنوعی آنکھیں بنانا چاہتا تھا تاکہ ہم ان آنکھوں کے محتاج نہ رہیں جو عطیہ کے طور پر دی جاتی ہے۔ لیکن یہ دنیا والے کسی اچھے کام کی اس وقت تو تعریف کر دیتے ہیں جب وہ ہو چکے۔ اگر اس کی تکمیل کے مراحل میں ان کی مرضی کے خلاف کچھ ہو تو اسے قطعی طور پر برداشت نہیں کرتے۔ ہم لوگ بہت سے مسائل میں اس لیے مایوس ہو جاتے ہیں کہ ہمیں تعاون نہیں ملتا، لیکن میرا نظریہ مختلف ہے۔ میں سوچتا ہوں کہ ٹھیک ہے، دنیا سے اجازت لینے کی کیا ضرورت ہے، جو کرنا ہے کر ڈالو۔ میں نے چنانچہ آبادیوں کی گہما گہمی سے دور ان کھنڈرات کا انتخاب کیا اور یہاں اپنی تجربہ گاہ قائم کی۔ مجھے زیادہ معاونوں کی ضرورت بھی نہیں تھی، چنانچہ میں نے اپنے طور پر کام شروع کر دیا۔ میرے ساتھ میری بچی شرمین بھی تھی، یہی میری معاون، یہی میری اسسٹنٹ، جو بھی سمجھو۔ میں نے اپنا کام شروع کر دیا، لیکن مسئلہ وہی تھا، یعنی انسانی آنکھوں کی ضرورت۔ بالآخر میں نے ایسے دو انسانوں کا انتخاب کیا جو دنیا کی سرد مہری سے تنگ آئے ہوئے تھے۔ معاشی مسائل نے انہیں خودکشی کے منزل تک لا پھینکا تھا، وہ مر جانا چاہتے تھے۔ تب میں نے ان سے سودا کیا، میں نے ان سے ان کی آنکھیں خرید لی، بھاری رقم کے عوض پر۔ اس دولت نے ان کے بچوں کو اچھا مستقبل فراہم کر دیا اور میں نے ان کی زندگی بھی نہ برباد ہونے دی۔ میں نے انہیں اپنے پاس بلا لیا اور وہ دونوں میرے معاون ہیں۔ تم سمجھ گئے ہوں گے، یعنی گونی اور چمبا، اور اس کے بعد مسٹر آصف۔ اس کے بعد میں نے اپنی آنکھیں بھی تجربے کی نظر کر دی۔ میں اپنے کام میں اس سے زیادہ مخلص نہیں ہو سکتا تھا۔ مجھے بتاؤ، فلاح انسانیت کے لیے اس سے بڑی قربانی اور کیا دی جا سکتی تھی کہ میں نے اپنی کائنات تاریک کر لی؟ اب بھی لوگ میرے خلوص پر شک کریں تو میں کیا کر سکتا ہوں؟ اس کے لیے مجھے کسی چیز کی ضرورت پیش آئے تو میں کیا کروں، سوائے اس کے کہ جائز ذریعوں کی تلاش میں وقت ضائع کیے بنا یہی ہوا تھا، وقت ضائع نہ کروں، اور یہی ہوا تھا۔ میں نے شہر جا کر ایک انسان کو قتل کر دیا اور پھر اس کی آنکھیں نکالی تھی، لیکن اس جرم میں پکڑا گیا۔ دنیا کو تو میں نے اصلیت کی کوئی ہوا نہ لگنے دی۔ ہاں، مجھے سزائے موت ضرور سنا دی گئی، نکلنا تو تھا ہی۔ میں نے سوچا کہ کوئی ساتھی بھی مل جائے، سو میں نے تمہارا انتخاب کیا اور تمہیں یہاں لے آیا۔ اب دیکھو نا، میرے دو کام ہو گئے، ایک ساتھی بھی مل گیا اور اپنے تجربے کے لیے دو آنکھیں بھی۔ کیا مطلب؟ میں اچھل پڑا۔ انسانیت کی فلاح کے لیے میرے دوست، کیا بکواس ہے! میرے بدن میں خوف کی لہریں دوڑ گئیں۔
تھوڑی سی فراغ دلی سے کام لو، غور تو کرو۔ اگر تمہاری آنکھیں میرے تجربے کا آخری مرحلہ پورا کر سکے تو اس سے سینکڑوں ایسے لوگوں کو روشنی مل جائے گی جنہوں نے کبھی یہ دنیا نہیں دیکھی، جنہوں نے کبھی باغوں میں کھلتے ہوئے پھولوں کے رنگ نہیں دیکھے، جنہوں نے کبھی معصوم بچوں کی مسکراہٹیں نہیں دیکھی۔ کائنات کی سب سے انمول چیز بینائی، جس سے وہ محروم ہے۔ تمہاری آنکھیں ان کے درد کا درما بن جائے تو اس سے بڑی نیکی اور کیا ہو سکتی ہے؟ نہیں نہیں، میں تمہاری بات نہیں مان سکتا۔ آخر کیوں؟ تم سزائے موت کے مجرم تھے، تم تو موت اپنا چکے تھے، پھر اگر میں تمہاری زندگی میں تھوڑا سا خلا پیدا کر رہا ہوں تو تم اس سے اس قدر منحرف کیوں ہو رہے ہو؟ خود کو اس تجربے کے لیے وقف کر دو۔ وعدہ کرتا ہوں کہ اگر کامیاب ہو گیا تو تعاون کرنے والوں میں تمہارے نام کو نظر انداز نہیں کروں گا۔ تم بھی انسانوں کے محسن کہلاؤ گے، لیکن آنکھوں کے بغیر زندگی کا تصور بے حد بھیانک ہے۔ تم ہمیشہ اندھے نہیں رہو گے دوست، تمہاری بینائی واپس مل جائے گی۔ تم نے دیکھا کہ میں خود بھی اسی کیفیت میں ہوں۔ ہمارا تجربہ ہماری آنکھوں کے دو گڑھوں کو پر کر دے گا۔ بوڑھے کی آواز میری سماعت پر ہتھوڑے برسا رہی تھی، لیکن اس کے ساتھ ہی میں متحیر بھی تھا۔ بھلا یہ اندھا بوڑھا یہ تجربات کیسے کر رہا ہے؟ اس نے اپنی آنکھیں بھی داؤ پر لگا دی ہے۔ کیسی انوکھی بات ہے۔ اب اس کے آگے کی سٹوری میں آپ کو اگلی قسط میں سناتی ہوں کہ آگے کیا ہوگا۔ کیا یہ بوڑھا زرغام آصف کی آنکھیں بھی نکال لے گا؟ کیا وہ اپنے تجربوں میں کامیاب ہو سکے گا؟ کیا یہ سائیکو ڈاکٹر ہے؟ یہ سب کچھ جاننے کے لیے میرے ساتھ بنے رہیے، اگلی قسط میں پھر ملیں گے۔ اللہ حافظ۔